क्लास में हमने पिछली दफ़ा जो हमने इंट्रोडक्शन किया था उसके अंदर हमने कुछ चीज़ें ये ना सिलेबस मैंने आउटलाइंस आपको बताई थी। तो उसके अंदर पहली चीज़ जो थी वो हमने टाइपिंग करनी थी। तो टाइपिंग जो है वो आपके पास अगर सॉफ्टवेयर नहीं है टाइपिंग मास्टर का तो वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। आप मुझे बता देना, मैं अच्छे वाला जो है रजिस्टर सॉफ्टवेयर जो है वो आपको प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, आपने वो डेली जो है उसके ऊपर प्रैक्टिस करनी है। लेकिन कुछ लोगों को पहले ही ऑलरेडी जो है वो उसके ऊपर काफ़ी सारी कमांड है, टाइपिंग कर सकते हैं। अगर आपने कहीं पे अप्लाई करना हो तो आप डेली का 1 घंटा जो है वो उस पे लगाएँ तो आपकी जो है ना स्पीड बहुत अच्छी हो जाएगी, और मैं आपको उसके रेलेवेंट जो टेक्निक्स हैं वो भी आपको बता दूँगा। तो दूसरी जो आउटलाइन थी वो हमने विंडो करनी थी। ठीक है, तो विंडो जो है वो कुछ दिनों बाद मैं आपको उसकी सारी चीज़ें जो हैं वो रिक्वायरमेंट्स और सारी जो प्रोसेस है वो मैं आपको बताऊँगा। लेकिन अभी जो हमने स्टार्ट करना है वो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है जो सॉफ्टवेयर है जो हर ऑफिसेज़ में यूज़ होता है, जिसके अंदर सीवीज़, नोट्स वगैरह, थीसिस वगैरह, बुक्स वगैरह और हर तरह के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो बनते हैं। आज हमने वो स्टार्ट करना है, उसका इंट्रोडक्शन करेंगे। उसके अंदर क्या-क्या कुछ है, क्या कौन-कौन से टूल्स हैं और उसका इंटरफ़ेस क्या है, उसको हमने किस तरह से यूज़ करना है। तो आज हम थोड़ा-सा वो देखते हैं, तो उसके बाद मज़ीद जो है वो हम चीज़ों को देखते जाएँगे। और सबसे पहले आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है, इसके अब काफ़ी सारे वर्जन्स आ चुके हैं। तो आप कम से कम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2010 जो है वो अपने अपने सिस्टम्स के अंदर इंस्टॉल कर लें। अगर आपके पास नहीं है तो वो मैं आपको दे दूंगा। इंस्टॉल करना नहीं आता तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। आप मुझे बता दीजिएगा कि हमें इंस्टॉल करना नहीं आता। अगर ऑलरेडी है तो फिर तो वेल एंड गुड हो गया। ठीक है, उसके बाद हम जब हम इंस्टॉल करते हैं तो हमारे विंडो 7 है या विंडो 10 है तो हमारे ये स्टार्ट के अंदर वो प्रोग्राम जो है वो इंस्टॉल करके हमें मिल जाता है वहाँ से। तो वहाँ से हम उसको अपनी टास्क बार के ऊपर पिन कर सकते हैं। पिन करने के बाद हमें वो यहाँ पे जो है वो मिल जाएगा नीचे टास्क बार के ऊपर। तो इसको जब हम क्लिक करते हैं तो हमारा ये सॉफ्टवेयर जो है ये यहाँ पे ओपन हो जाएगा। क्लिक करने से सॉफ्टवेयर जो है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। उसके बाद हम उसके अंदर जो है काम करना स्टार्ट कर देंगे। अब ये आपको इंटरफेस नज़र आ रहा है, ये इसका इंटरफेस बोलते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का। ठीक है, इसके ऊपर क्या क्या चीज़ें हैं, कौन कौन से टूल्स हैं और किस तरह से हमने इसको यूज़ करना है, तो इसके अंदर फिर हम वो सारी चीज़ें देखते हैं। और यहाँ पे हमें सबसे पहले तो हमें इंटरफेस इसका समझना चाहिए कि इसके इंटरफेस के ऊपर क्या क्या चीज़ें हैं, कौन सी चीज़ कहाँ पे यूज़ करनी है, कौन सी चीज़ को क्या बोलते हैं। तो इस चीज़ का हमें नॉलेज होगा तो हम बेहतर तरीके से जो है वो काम कर सकते हैं इसके अंदर। तो सबसे पहले मैं आपको इसका जो इंटरफेस, आपको ये सारी स्क्रीन नज़र आ रही है, इसका मैं आपको इंट्रोडक्शन करवाता हूँ ताकि आपको पता चल जाए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का, या आपसे कोई पूछे या आप काम करें तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि हाँ इस चीज़ को ये बोलते हैं और इस चीज़ को ये बोलते हैं, फ़लाँ टूल का ये काम है। तो इस तरह से तो ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 का इंटरफेस है। ठीक है, और यहाँ पे जो सबसे ऊपर आपको ये टैब नज़र आ रहे हैं, इसको टैब मेन्यू बोलते हैं, टैब मेन्यू। ठीक है, यहाँ पे ये होम है, होम पे हम खड़े हैं तो ये चीज़ें आपको नीचे रिबन के साथ, टैब के साथ एक नीचे रिबन शो हो रहा है, इसको रिबन भी बोलते हैं और प्रॉपर्टी बार भी बोलते हैं। ठीक है, होम पे हम क्लिक किया हमने तो होम के साथ ही ये अटैच है, ये सारी चीज़ें होम के साथ अटैच हैं। ये जो रिबन नज़र आ रहा है आपको, सारे टूल्स वगैरह नज़र आ रहे हैं। जैसे ही हम ये टैब चेंज करेंगे तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये चेंज हो जाएंगी, उस हिसाब से इंसर्ट के रिलेटेड जो हैं वो सारी चीज़ें आ जाएंगी। फिर हम पेज लेआउट पे क्लिक करेंगे, उससे रिलेटेड चीज़ें आ जाएंगी, रेफरेंसेस पे, मेलिंग पे, रिव्यू पे और व्यू पे। ठीक है, हर जो टैब है उसी के रिलेटेड नीचे ये टैब जो है वो चेंज हो रहा है, उसका जो रिबन है या प्रॉपर्टी बार है वो चेंज हो रही है। हमने सबसे पहले होम को करना है कि होम के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले आपको ये याद रखना पड़ेगा कि होम को जब हम क्लिक करते हैं तो इसके अंदर कौन कौन से टूल्स हैं। नीचे जब हम देखते हैं तो ये मुख्तलिफ़ तरह के ग्रुप्स बने हुए हैं। क्लिपबोर्ड है, फ़ॉन्ट है, पैराग्राफ है, स्टाइल्स है, एडिटिंग है। ठीक है, हमें ये याद रखना पड़ेगा कि होम के अंदर कौन कौन से ग्रुप्स हैं और उन ग्रुप्स के अंदर कौन कौन से टूल्स हैं, तभी हम अच्छा इसमें काम कर सकते हैं और एक्सपर्ट बन सकते हैं। तो अभी इसमें से तो ये सारी चीज़ें आपको पहले आती होंगी, लेकिन हो सकता है कोई चीज़ मैं ऐसी आपको बताऊं जो आपको पहले नॉलेज ना हो और आपके नॉलेज में इजाफा हो जाए, इसलिए जो है थोड़ा सा आप गौर से सुनिएगा। तो ये सबसे पहले हम होम वाला टैब करेंगे। होम के अंदर जो जो टूल हैं वो हम बड़ी तेज़ी से करते जाएंगे और आपको बड़े इजीली जो है वो समझ आते जाएंगे, इसका कोई इतना इशू नहीं है।
تو اس کے بعد ہم یہ کمپلیٹ کر کے پھر ہم انسرٹ سٹارٹ کریں گے، پیج لے آؤٹ سٹارٹ کریں گے، ریفرنسز سٹارٹ کریں گے، میلنگ، ریویو اور ویو. یہ سارا ہم ایک ایک کر کے جو ہے وہ سارے دیکھیں گے کہ کون کون سے ٹولز ہیں اس کے اندر. اور یہ مائکروسافٹ ورڈ جب آپ سیکھ جائیں گے تو آپ کو دوسرے جو اس کے ریلیٹڈ جو سافٹ ویئرز ہیں وہ ایزیلی آپ کو آ جائیں گے. مائکروسافٹ ایکسل ہے، مائکروسافٹ پاور پوائنٹ ہے، ایک ایکسیس ہے، آؤٹ لک ہے، وہ آپ کو ایزیلی آ جائیں گے کیونکہ یہ سارے ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں. جسٹ تھوڑا تھوڑا ڈفرینس ہے ٹولز کا، تو وہ ہم الگ سے سیکھ لیں گے ان کو. جسٹ آپ کو یہ ایک سافٹ ویئر اگر آ جاتا ہے نا اچھی طرح سے تو آپ کو دوسرے سافٹ ویئر بھی آ جائیں گے، آپ کا پورا کورس جو ہے وہ کور ہو جائے گا. اس لیے آپ یہ سافٹ ویئر جو ہے یہ اچھی طرح سے کر لیں، آپ کا آفس مینجمنٹ کا کمپلیٹ کورس جو ہے وہ کور ہو جائے گا. کیونکہ یہ سافٹ ویئر 3-4 طرح کے ہیں جو آفیسز میں یوز ہوتے ہیں اور یہ آپس میں ملتے جلتے ہیں، اتنا زیادہ ڈفرینس ان کا نہیں ہے. ایک اس کے بعد ایکسل ہم نے کرنا ہے اور پاور پوائنٹ کرنا ہے. ایکسل جو ہے وہ بھی اس سے ملتا جلتا ہے، جسٹ اس میں سیلز ہوتے ہیں، باکسز ہوتے ہیں، اور ان باکسز کے اندر ہم نے جو اپنا ڈیٹا ہے وہ لکھنا ہے. تو اب میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ہم سب سے پہلے اس کا فیس کا جو انٹروڈکشن ہے وہ ہم کر رہے ہیں انٹرفیس کا. تو اب ہم دیکھتے ہیں یہ آپ کو پیج وائٹ کلر کا پیج نظر آ رہا ہے، یہاں پہ ہم اپنی چیزیں لکھیں گے، یہاں پہ جو چیز لکھتے جائیں گے وہ چیز جو ہے یہاں پہ بنتی جائے گی. ٹھیک ہو گیا جی. سب سے اوپر ہے یہ آپ کو ٹیب بار بتایا تھا میں نے، اور یہاں پہ آپ نے یہ مینیو بار ہے. یہ ایک اسٹوڈنٹ ہے مجھ سے بار جو ہے نا رابطہ کر رہے ہیں ایک دفعہ. اسٹوڈنٹس کہہ رہے ہیں کہ میری آواز نہیں آ رہی ہے. آپ کو میم آپ کو آواز آ رہی ہے؟ مجھے آپ چیٹ میں یکس کا میسج دے دیں تاکہ مجھے پتہ چل جائے. فائقہ آپ بتا دیں. چلیں ٹھیک ہو گیا. چلیں ٹھیک ہو گیا. اب یہ ہماری وائٹ سکرین جو ہے یہ ہماری جو ہے ورک شیٹ ہے، اس کے اوپر ہم کام کریں گے. اور اس کے علاوہ یہ نیچے سب سے نیچے آپ دیکھیں یہاں پہ لے آؤٹ نظر آ رہے ہیں کہ ہم نے کون سے لے آؤٹ میں کام کرنا ہے. عام طور پر نارملی ہم پرنٹ لے آؤٹ میں کام کرتے ہیں. جب ہم کرسر اس کے اوپر لے کے جاتے ہیں تو وہ بتا رہا ہے کہ یہ پرنٹ لے آؤٹ ہے. عام طور پر نارملی ہم پرنٹ لے آؤٹ میں کام کرتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی لے آؤٹس ہیں، جیسا کہ میں اگلے ٹیب پہ کرسر لے کے گیا ہوں تو وہ بتا رہا ہے کہ یہ فل اسکرین ریڈنگ ہے، یعنی کہ یہاں پہ اگر نوٹس ٹائپ یا بک ٹائپ کوئی چیز ہے ہمیں ملتی ہے سافٹ ویئر کے اندر تو ہم یہ والا لے آؤٹ کلک کریں گے اور ہمیں اس طرح سے وہ شو ہوگی. اس سے زیادہ بڑی سکرین بھی ہمیں شو ہو جائے گی پورے سکرین کے اوپر، یعنی کہ ہم ریڈنگ جو ہے وہ ایزیلی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس سے اگلے والا جو ہے وہ ویب لے آؤٹ ہے، یعنی کہ انٹرنیٹ کے اوپر اگر ہم نے کوئی چیز دینی ہے تو ہم ویب لے آؤٹ سلیکٹ کرنے کے بعد اس کو ڈاکیومنٹ کو کریٹ کریں گے. اس کے بعد آؤٹ لائن والا ہے. اگر آؤٹ لائن ٹائپ کوئی ڈاکیومنٹ ہم نے بنانا ہے تو آؤٹ لائن والا لے آؤٹ ہم کلک کریں گے. اس کے بعد ڈرافٹ والا ہے، اگر ڈرافٹ ٹائپ ہم نے کوئی چیز بنانی ہے تو ہم ڈرافٹ والا لے آؤٹ کلک کریں گے. کچھ آفیسز کے اندر ڈرافٹ والا اور یہ دوسرے جو ہیں وہ یوز ہوتے ہیں، اس لیے انہوں نے یہ لے آؤٹس جو ہیں وہ دیے ہوئے ہیں. تو اس کے ساتھ رائٹ سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں تو زوم کا آپشن آ رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو پتہ ہی ہیں لیکن میرا بتانا فرض ہے کہ میں آپ کو جن بچوں کو چیزیں یہ نہیں آتی ہیں ان کو بھی چیزیں یہ پتہ چل جائیں. تو یہ ہم نے 100% پہ رکھتے ہوتے ہیں زوم سائز کو. کم یا زیادہ بھی آپ کر سکتے ہیں. مائنس والے پہ کلک کریں گے تو زوم آؤٹ ہوگا اور پلس والے پہ کلک کریں گے تو زوم ان ہوگا. لیکن نارملی ہم 100% پہ رکھتے ہوتے ہیں تاکہ ہمیں چیز جو ہے وہ اچھی طرح سے دکھائی دے. اس کے بعد یہ رائٹ سائڈ پہ اسکرول ڈاؤن ہے. اگر پیج کو ہم اوپر نیچے کرنا چاہیں، دیکھنا چاہیں کہ ہمارے پیج پہ کیا کیا چیزیں شو ہو رہی ہیں، کس طرح سے بن رہی ہیں، تو آپ اس کو اسکرول ڈاؤن بھی کر سکتے ہیں. جسٹ ایک منٹ.
चलें जी, अब हम ये तो इंट्रोडक्शन हो गया इसका, इसके इंटरफेस का। ये जो नज़र आ रहा है आपको, ये इसका इंटरफेस है। उसके बाद ये रूलर नज़र आ रहा है आपको, इसको रूलर बोलते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी भी हो सकती हैं, आएंगी, जो हम रूलर की मदद से उसकी सेटिंग करेंगे। यानी डायमेंशंस हमें दी होंगी, वो एक शायद हमें कुछ टेबल मिल सकता है, तो टेबल के अंदर हमने वो चीज़ें जो हैं वो सीक्वेंस के साथ अगर बनानी हैं, तो हमने ये रूलर जो है वो हम यूज़ कर सकते हैं। चलें, अब हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से, पहले ग्रुप से हम स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप ये ऊपर वाला टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे अगर आप देखें, तो इसको कहते हैं क्विक एक्सेस टूल बार। क्विक एक्सेस टूल बार, इसके ऊपर ये चीज़ें नज़र आ रही हैं, सेव का, ये अनडू का है, रीडू का, इस तरह के कुछ बटन्स नज़र आ रहे हैं। क्विक एक्सेस टूल बार का मतलब ये है कि यहाँ पे हम जो चीज़ ऐड करेंगे उसको हम तेज़ी के साथ एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे ये छोटा सा एरो नज़र आ रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये चीज़ें आप उस क्विक एक्सेस टूल बार के अंदर सेव कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल मैंने ओपन को यहाँ पे टिक करूँगा, तो ओपन वाला जो आइकन है वो यहाँ पे आ जाएगा। अब अगर हमने कोई भी चीज़ ओपन करनी है, तो हम तेज़ी से और इजीली हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और हमें ओपन का ऑप्शन जो है वो फ़ौरन यहाँ पे मिल जाएगा। हमें कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम यहाँ पे चीज़ों को ऐड करते जाएंगे और अपनी जो है वो एक्सेस जो है वो उसको बढ़ाते जाएंगे। ठीक है, ये सारा जो है ना इसका ये इंट्रोडक्शन है इंटरफेस का। अब हम स्टार्ट करते हैं पहले ग्रुप से। ये पहला ग्रुप है। इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट काम होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर, वो ये है कि हमने कॉपी पेस्ट कैसे करना है। हम चीज़ें लिख तो लेंगे, चीज़ें बना भी लेंगे, लेकिन उनको कॉपी पेस्ट कैसे करना है, उसका फॉर्मेट कैसे बनाना है। फॉर्मेट, ठीक है, मैं ये लिख रहा हूँ, एक लफ्ज़ आपने ये याद रखना है कि फॉर्मेट क्या होता है। फॉर्मेट का मतलब है कि हम यहाँ जो चीज़ लिखेंगे उसको हमने खूबसूरत कैसे बनाना है। ठीक है, उसको बोलते हैं फॉर्मेशन करना। जैसे कि फॉर्मेट मैंने लिखा है, इसका मैं कलर चेंज कर रहा हूँ, ठीक है, इसका मैं साइज़ बढ़ा रहा हूँ, इसको मैंने यहाँ से ये बोल्ड किया है, इसको अंडरलाइन किया है। ये मैं क्या कर रहा हूँ, ये मैं इसकी फॉर्मेशन कर रहा हूँ, इसका मैंने फॉर्मेट बनाया है। तो इसको फॉर्मेट बोलते हैं, यानी कि कुछ चीज़ों को खूबसूरत बनाना। अब हमने ये सारी चीज़ें, ये टूल्स तो आपको शायद ना पता हो, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि फॉर्मेट क्या होता है। ये फॉर्मेट तो हम बना लेंगे, लेकिन जो मेन काम होता है वो कॉपी पेस्ट का होता है, कि हमने चीज़ों को कॉपी पेस्ट कैसे करना है उसको, यानी कि उसकी शॉर्टकट कीज़ भी कुछ हैं, वो हमने याद रखनी है कि कैसे उसकी शॉर्टकट कीज़ हमने यूज़ करनी है। अब हम दो तरह से इसके ऊपर काम कर सकते हैं। एक तो हम माउस के ज़रिए वो ये सारे काम कर सकते हैं, और दूसरा शॉर्टकट कीज़ के ज़रिए हम सारी चीज़ें जो हैं वो कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे मैंने कुछ लिखा, यहाँ पे हम लिखते हैं कोई भी ऐसी चीज़, अपनी एकेडमी का मैं नाम लिखता हूँ। ये मैंने अपनी एकेडमी का नाम लिखा, ठीक है। अब मैंने ये लिख लिया, अब मैं इसको अच्छा खूबसूरत बनाना चाहता हूँ, प्रोफेशनल बनाना चाहता हूँ, ताकि देखने वाले को अच्छा लगे। ठीक है, तो हम इसको क्या करेंगे, सबसे पहले अगर हमने इसके ऊपर कोई चीज़ अप्लाई करनी है, तो आपने ये याद रखना है कि इसको हमने सेलेक्ट करना है। सबसे पहले हम इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद हम इसके ऊपर ये टूल्स जो हैं ये अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम सेलेक्ट नहीं करेंगे तो फिर हम जो मर्ज़ी प्रेस करते रहें, वो चीज़ इसके ऊपर अप्लाई नहीं होगी। बाज़ स्टूडेंट्स ऐसे करते हैं कि चीज़ को सेलेक्ट नहीं करते हैं, और वो बार बार जो है वो चीज़ों को देखते रहते हैं, और फिर कहते हैं कि सर ये चीज़ जहाँ पे इसके ऊपर अप्लाई नहीं हो रही है। तो आपने ये बात जहन में रखनी है कि अगर आपने सेलेक्ट नहीं किया हुआ, तो आपने पहले सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपने जो चीज़ें हैं वो उसके ऊपर लगानी है। इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि ये हमने एक लाइन लिखी है, हमने ये एक लाइन लिखी है, इसको मैं चाहता हूँ कि इसको मैं नीचे भी रिपीट करना चाहता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल ये एक लफ्ज़ है, या पूरी जो ये लाइन है ये मैं रिपीट करना चाहता हूँ। एक मिनट में मैसेज का आंसर दे दूँ यहाँ पे। अच्छा जी, चलें, अगर मैंने
اس کو کاپی پیسٹ کرنا ہے. فار ایگزامپل میں نے اس کی ایک اور کاپی لینی ہے اس ٹیکسٹ کی, ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے میں نے کیا کرنا ہے, اس کو سلیکٹ کرنا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد ہم اس کو کیا کریں گے, اس کے اوپر رائٹ کلک کریں گے. رائٹ کلک کرنے کے بعد ہمیں یہ پوری لسٹ مل جائے گی. یہاں سے ہم کیا کرنا چاہتے ہیں, اس کو کاپی کرنا چاہتے ہیں, یعنی کہ اس کو ہم ایک کاپی لینا چاہتے ہیں تو اس پہ کلک کریں گے. اگر آپ یہ کرنا نہیں چاہتے تو آپ یہاں پہ بھی کاپی پیسٹ کے آپشن آ رہے ہیں. یہ والا آپ جسٹ اوپر کرسر لے کے جائیں گے تو وہ آپ کو بتائے گا کہ یہ فلاں آپشن ہے. جسٹ آپ کرسر لے کے گئے تو اس نے بتا دیا کہ یہ کاپی ہے, اور ساتھ ہی اس کی شارٹ کٹ کی بھی بتا دی ہے, Ctrl+C اس کی شارٹ کٹ کی ہے. اس سے اوپر والی یہ اس کے اوپر کلک کریں گے تو وہ بتا رہا ہے کہ یہ کٹ والی ہے. کٹ والی یہ ہے نا, یہ کمانڈ ہے. اس کی شارٹ کٹ کی کیا ہے, Ctrl+X, ٹھیک ہے. شارٹ کٹ کی کو کی بورڈ سے ہم پریس کریں گے, کنٹرول والا بٹن پریس کریں گے اور ساتھ ہی ہم ایکس والا بٹن پریس کریں گے. تو کیا ہوگا کہ یہ چیز جو ہے یہاں سے کٹ ہو جائے گی اور دوسری جگہ پہ پیسٹ ہو جائے گی. کاپی اور کٹ کے اندر تھوڑا سا ڈفرینس ہے, وہ آپ نے بہت اچھے طریقے سے نوٹ کرنا ہے. کاپی کا مطلب ہے کہ ہمیں اس چیز کی ایک کاپی مل جائے گی, یعنی کہ چیز یہاں پہ بھی رہے گی اور ہمیں نئی لوکیشن پہ بھی مل جائے گی. اب میں یہاں پہ کلک کرتا ہوں, کاپی کر لیا میں نے. اب آپ کی چیز جو ہے وہ کاپی ہو چکی ہے. اب جہاں پہ آپ نے اس کو پیسٹ کرنا ہے, اس کی کاپی آپ کو جس جگہ پہ چاہیے اس جگہ پہ آپ کا یہ کرسر ہونا چاہیے. یہ جو بلنک کر رہا ہے کرسر, وہ کرسر جو ہے وہ وہاں پہ ہونا چاہیے جہاں پہ آپ کو اس کی کاپی چاہیے. تو میں اب یہاں پہ پیسٹ کروں گا. پیسٹ کا مطلب ہے کہ اس کی کاپی جو ہے وہ مجھے چاہیے. تو جسٹ میں نے کلک کیا تو وہ چیز جہاں پہ کرسر تھا وہیں پہ وہ پیسٹ ہو گیا ہے, ٹھیک ہے. پیسٹ ہونے کے بعد کرسر جو ہے وہ نیچے آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن پہلے کرسر یہاں تھا تو یہاں پہ وہ چیز پیسٹ ہو گئی, ٹھیک ہے. یہ کیا تھا, یہ ہم نے کاپی کی ہے. اب ہم کرتے ہیں کٹ والا آپشن. تو ہم نے کٹ کرنے کے لیے کیا کرنا ہے, سب سے پہلے سلیکٹ کرنا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد ہم نے یہ کٹ والے آپشن پہ کلک کرنا ہے, یا کی بورڈ سے Ctrl+X کر لیں تب بھی ہو جائے گا. یہاں پہ میں نے اس آئیکن پہ کلک کیا اس کو کٹ کرنے کے لیے. کٹ کرنے سے کیا ہوگا, یہ چیز یہاں سے کٹ ہو جائے گی اور نئی جگہ پہ ہم اس کو پیسٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں میں نے کلک کیا, یہاں سے چیز غائب ہو گئی. اب ہم کسی اور جگہ پہ اس کو پیسٹ کرنا چاہتے ہیں, یہاں پہ پیسٹ کرنا چاہتا ہوں میں, اس کی کاپی لینا چاہتا ہوں, تو وہ ہم Ctrl+V کریں گے, یا یہاں سے ہم اس کو پیسٹ کر سکتے ہیں. اس کی شارٹ کٹ کی کیا ہے, Ctrl+V. Ctrl+V اس کی شارٹ کٹ کی ہے. اس کو ہم کی بورڈ کے ذریعے میں نے اس کو کر رہا ہوں, تو یہ یہاں پہ اس کی کاپی آ گئی ہے. کاپی اور کٹ میں آپ کو یہ فرق جو ہے وہ یہاں پہ کلیئر ہو گیا. اس کے بعد کاپی بھی ہو گئی ہے اور کٹ بھی ہو گیا ہے. ان تینوں کی شارٹ کٹ کیز جو ہیں وہ آپ نے اچھی طرح سے یاد رکھنی ہیں. شاید آپ کو یاد ہوں گی پہلے سے ہی, لیکن آپ نے پھر بھی جو اگر آپ جن بچوں کو نہیں پتہ وہ یہ چیزیں یاد رکھ لیں. ہم نے 3 چیزیں پڑھ لی ہیں, کاپی, پیسٹ اور کٹ. یہ تینوں چیزیں جو ہیں وہ ہو چکی ہیں. اس کے بعد ایک یہ چیز ہے, اس کو بولتے ہیں فارمیٹ پینٹر. فارمیٹ پینٹر بولتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہماری یہ چیز اس طرح سے بنی ہوئی ہے, ریڈ کلر ہے, اس کے نیچے انڈر لائن ہے اور اس کا جو ٹیکسٹ ہے وہ گرین ہے, اس طرح سے بنی ہوئی ہیں. میں چاہتا ہوں کہ یہ جو چیزیں اس ٹیکسٹ کے اوپر اپلائی ہوئی ہیں, یہ چیزیں مجھے یہاں پہ مل جائیں, اس کے اوپر بھی وہی چیزیں آ جائیں جو چیزیں اس کے اوپر ہیں. مجھے بار بار جو ہے وہ چیزوں کو سلیکٹ نہ کرنا پڑے, بجائے کہ میں 1 بائی 1 اس کا پہلے کلر چینج کروں, پھر اس کو انڈر لائن کروں, پھر اس کا بیک گراؤنڈ چینج کروں, پھر اور کچھ چیزیں اپلائی ہوئی ہیں تو وہ کروں, ٹھیک ہے. اس کی بجائے ہم کیا کریں گے کہ جس چیز کو ہم کاپی کرنا چاہتے ہیں اس کو ہم ایسے سلیکٹ کریں گے, اس کے بعد اس آپشن پہ آ جائیں گے. اس کو بولتے ہیں فارمیٹ پینٹر, ٹھیک ہے. فارمیٹ پینٹر, اس پہ میں نے کلک کیا. کلک کرنے کے بعد آپ نیچے جب آئیں گے ٹیکسٹ کے اوپر تو دیکھیں یہ ایک برش سا بن جائے گا. برش کرنا اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم اس کو یہاں پہ ایسے ڈریگ کریں گے تو وہ چیز وہاں پہ اپلائی ہو جائے گی, ٹھیک ہے. فارمیٹ پینٹر اس کو بولتے ہیں, یعنی کہ اس نے اس کی فارمیشن جو ہے ویسے ہی ایز اٹ از جو ہے اس کو پینٹ کر دیا اس نے, اس لیے اس کو بولتے ہیں فارمیٹ پینٹر.
ठीक हो गई। अगर इस चीज़ की किसी को नहीं समझ आई तो वो पूछ सकते हैं। फॉर्मेट पेंटर, कट भी हो गया, कॉपी हो गया, पेस्ट हो गया, ये क्लिप बोर्ड के अंदर ये सारी चीज़ें हैं। अगर आप ये छोटे वाले एरो को क्लिक करेंगे तो मज़ीद ऑप्शन जो हैं वो यहाँ पे उसके खुल जाएंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल हमने जस्ट जो हमें शो हो रहे हैं यहाँ पे वही हमने करने हैं। ठीक है, इन चीज़ों में अगर किसी को कन्फ्यूजन हुई तो कल दोबारा जो है मैं इन चीज़ों को जो है वो रिपीट कर दूंगा। इसके बाद हम आगे चलते जाते हैं ताकि हम चीज़ों को जल्दी से कर सकें। अगर मैं इन चीज़ों को यहाँ से ख़त्म करना चाहता हूँ, ठीक हो गया, तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सेलेक्ट करना पड़ेगा। सेलेक्ट करने के बाद हम डेल करेंगे तो वो चीज़ें यहाँ से गायब हो जाएंगी। अब हम दोबारा चीज़ यहाँ पे कोई लिखते हैं, ये लिख सकते हैं। उसके बाद हम इस तरह से कोई भी चीज़ हम लिख सकते हैं। लिखने के बाद हम उसको सिलेक्ट करेंगे क्योंकि हमने अब ये चीज़ें अप्लाई करनी हैं फ़ॉन्ट वाले ग्रुप के अंदर, ये सारी चीज़ें हमने अप्लाई करनी हैं। अप्लाई करने के लिए अब मैं इसका साइज़ बढ़ाना चाहता हूँ, तो यहाँ पे 11 लिखा हुआ है, साथ ही एक एरो नज़र आ रहा है आपको। एरो पे क्लिक करेंगे तो ये इसका फ़ॉन्ट साइज़ आ रहा है, यानी कि टेक्स्ट साइज़ जो है वो कितना बढ़ाना चाहते हैं। मैक्सिमम हम 72 बढ़ा सकते हैं इसका। ठीक है, जहाँ पे आप जस्ट अपने कर्सर लेके जाना है तो वो आपको बता रहा है कि इसका ये साइज़ जो है वो आपको नज़र आएगा। अगर मैं 20 पे क्लिक कर देता हूँ वो तो वो साइज़ उसके ऊपर अप्लाई हो जाएगा। अगर मैं इसका फ़ॉन्ट चेंज करना चाहता हूँ, यानी कि टेक्स्ट का स्टाइल चेंज करना चाहता हूँ, तो मैं इस पे क्लिक करूँगा तो ये एक लिस्ट ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप उसको देखें तो उसका स्टाइल जो है वो बैकग्राउंड पे चेंज हो रहा है। मैं इसको थोड़ा सा, ताकि आपको नज़र आ जाए चीज़ें कि कैसे कैसे चीज़ें अप्लाई हो रही हैं। यहाँ पे जाते हैं हम तो ये देखें इसके ऊपर मैंने सेलेक्ट नहीं किया हुआ है। सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद ये देखें यहाँ पे इसका जो फ़ॉन्ट स्टाइल है वो चेंज हो रहा है। जो साइज़ स्टाइल आपको अच्छा लगे वो आप यूज़ कर सकते हैं। उस पर हमने क्लिक करेंगे तो वो उसके ऊपर अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो साइज़ एक तो हम यहाँ से बढ़ा सकते हैं, दूसरा हम इन दोनों जो हमें ए नज़र आ रहे हैं इनसे भी हम इनका साइज़ जो है वो डिक्रीज़ और इंक्रीज़ कर सकते हैं। जब हम कर्सर लेके जाते हैं तो नीचे एक छोटा सा बॉक्स ओपन हो रहा है। बॉक्स के अंदर वो बता रहे हैं कि इस ऑप्शन को क्या बोलते हैं और इसकी शॉर्टकट की क्या है। तो यहाँ से भी आप शॉर्टकट कीज़ वगैरह जो हैं वो याद कर सकते हैं और ऑप्शंस के नेम जो हैं वो भी याद कर सकते हैं। अगर हम बड़े को प्रेस करेंगे तो साइज़ बड़ा होता जाएगा, छोटे वाले ए को प्रेस करते जाएंगे तो साइज़ छोटा होता जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पे आइकन पे क्लिक करते हैं तो इसका नेम है चेंज केस। फॉर एग्जांपल हमने इस आइकन के ऊपर क्लिक किया तो अगर हम सारे इसके लेटर्स को अपर केस बड़े यानी कि बड़ी वाली एबीसी में करना चाहते हैं तो हम अपर केस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इसके सारे स्पेलिंग जो हैं वो बड़े हो जाएंगे। यहाँ पे अगर हम चाहते हैं लोअर केस यानी कि छोटी एबीसी वाली ऑप्शन में लेना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक करेंगे तो सारे जो लेटर्स हैं वो छोटी एबीसी वाली में शो हो जाएंगे। उसके बाद कैपिटलाइज ईच वर्ड करेंगे तो हर वर्ड का जो पहला लेटर है वो कैपिटल हो जाएगा। ठीक हो गया जी, ये चीज़ें हो गई। उसके बाद यहाँ पे आप आ जाएं, यहाँ पे बी लिखा हुआ है बोल्ड। ठीक है, बी का मतलब है बोल्ड करना, कंट्रोल प्लस बी इसकी शॉर्टकट की है। हम इसको प्रेस करेंगे, थोड़ा सा जो हमारा टेक्स्ट है वो मोटा हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे ये आई लिखा हुआ है, इसका मतलब है इटैलिक। इटैलिक का मतलब है कि जो हमारा ये फॉन्ट है वो थोड़ा सा तिरछा हो जाएगा, उसका स्टाइल थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। ठीक हो गया जी। उसके बाद नेक्स्ट हम यू और अंडरलाइन लिखा हुआ है, यू का मतलब है अंडरलाइन। इसके ऊपर हम लेके जाते हैं कर्सर को तो हमें बता रहा है कि इसकी शॉर्टकट की क्या है और इसका नेम क्या है। इसको हमने प्रेस किया तो वो अंडरलाइन हो जाएगा। ठीक हो गया जी। अभी हमने यहाँ तक चीज़ें कर ली हैं। ठीक हो गया।
آج کی میٹنگ کا ٹائم میں نے تھوڑا سا یہ 30 یا 40 سیکنڈ منٹس رکھا ہوا تھا، ٹھیک ہے؟ تو مجھے لگتا ہے ٹائم وہ ہمیں سافٹ ویئر بتا رہا ہے کہ آپ کا ٹائم ایکسپائر ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ کل سے میں اس کا جو ٹائم ہے وہ بڑھا دوں گا، تقریباً 1 گھنٹہ کر دوں گا۔ آپ نے مجھے بتانا ہے کہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی، یا میں کوئی اور میتھڈ یوز کروں، یہ چیزیں آپ کو آتی ہیں یا نہیں آتی ہیں، آپ نے مجھے اس کا فیڈ بیک دینا ہے۔ میں کسی اور طریقے سے پڑھاؤں، چیزوں کو تیزی سے کرواؤں یا اس سے سلو کرواؤں، میں زیادہ کوشش یہ کرتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ فیسیلیٹیٹ رہیں مجھ سے، یہ نہ ہو کہ ان کو سمجھ ہی نہ آئے اور میں جو ہے وہ بولتا جاؤں، سمجھاتا جاؤں، ٹھیک ہے؟ مجھے آپ نے اس کا فیڈ بیک دینا ہے کہ سر آپ کا میتھڈ یہ صحیح ہے یا غلط ہے، یا آپ تھوڑا سا سلو کروائیں یا تیز کروائیں، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے مجھے فیڈ بیک اس کا دینا ہے۔ اگر تو آپ کو یہ کورس نہیں پسند آ رہا پھر بھی ٹھیک ہے، میں آپ کو نیکسٹ کورس جو ہے وہ شروع کروا دوں گا، ٹھیک ہے؟ اس میں جو آج کی جو میٹنگ ہے چل رہی ہے، اس کے اندر کافی سارے اسٹوڈنٹس ہیں، میں سبھی کو کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ جس نے کرنا ہوگا یہ کورس وہ کر سکتا ہے۔ اگر وہ چاہتے ہیں کہ نہیں سر یہ چیزیں ہمیں آتی ہیں، آپ ہمیں نیکسٹ کورس جو ہے فری لینسنگ کا کورس ہے یا آپ کے پاس وہ گرافک کا کورس ہے، تو ہم اس کی طرف چلے جائیں گے۔ فری لینسنگ کے کورس کے اندر یہ ہوگا کہ آپ کو یہ چیزیں آنی چاہیے، کیونکہ اس کے اندر میں آپ کو ایسی ایسی چیزیں بتاؤں گا کہ جن کی بنیاد جو ہے وہ یہ چیزیں ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ چیزیں نہیں آتی ہوں گی تو آپ فری لینسنگ وغیرہ یا گرافک ڈیزائننگ جو ہے وہ نہیں کر سکتے، اس لیے ہمیں ان چیزوں پہ گرپ کرنی پڑے گی، تو اسی لیے میں یہ آپ کو یہ چیزیں کروا رہا ہوں۔ تو آپ مجھے بتائیے گا کہ یہ چیزیں ٹھیک ہیں یا نہیں ہیں، یا آپ کو اگر یہ چیزیں آتی ہیں تو ہم دوسری چیزوں کی جانب چلتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تو آج کے لیے اتنا ہی، کل سے میں مزید 1 گھنٹہ جو ہے وہ اس کا ٹائم بڑھا دیں گے اور چیزوں کو مزید جلدی سے کور کرتے جائیں گے، تاکہ کل کم سے کم ٹائم کے اندر ہم زیادہ چیزوں کو کور کر سکیں۔ اور آپ نے ان چیزوں کی پریکٹس بھی خود اپنے ہینڈ سے کرنی ہے۔ اگر آپ نہیں کریں گے، جسٹ دیکھتے جائیں گے، تو آپ کو کچھ پھر پتہ نہیں چلے گا کہ کیسے کرنا ہے، کیا کرنا ہے، کیونکہ یہ اسکل ہے، اس کے اوپر ہم جتنا پریکٹیکل کریں گے اتنا ہی ہمیں نالج ہوگا۔ ابھی آپ سیکھ لیں گے، جب آپ کام کریں گے تو آپ کو پھر سمجھ نہیں آئے گی کہ کون سا آپشن کیسے کرنا تھا۔ جب آپ ایک دفعہ تھوڑی سی پریکٹس کر لیں گے تو آپ کو وہ ایزیلی بعد میں کرنا آ جائے گا اور کبھی بھولے گا بھی نہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تو آپ مجھے بتا دیجیے گا کہ یہ بالکل سر آپ صحیح کر رہے ہیں یا آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اس طرح سے ہونا چاہیے، تو میں وہ اس طرح سے جو ہے وہ کوشش کروں گا کہ ویسے ہو جائے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ آج کی کلاس اتنا ہی، تو کل ملتے ہیں انشاءاللہ بقایا کلاس کے ساتھ۔ تھینک یو، اوکے، اللہ حافظ۔